हम एक ज़रई फार्म पे तशरीफ़ लेके आए हैं, जहाँ पर हमारे बहुत ही मोहतरम दोस्त हनीफ़ साहब ने सोलर पैनल इंस्टॉल किया हुआ है। तो सोलर पैनल्स आजकल के दौर में बहुत ज़्यादा अहमियत के हामिल होते जा रहे हैं, और जैसे जैसे डीज़ल की प्राइसेस इंक्रीज़ होते जा रही हैं, तो ऐसा माना जाता है कि ये सोलर पैनल ही वाहिद हल है जो हमारे कॉस्ट को बचा सकते हैं और लागत जो फसल पे है उसको मिनिमाइज़ कर सकते हैं। ये इस वक्त गंदम की फसल को पानी लग रहा है, और जैसा कि आप देख सकते हैं कि ये सोलर का प्लांट लगा हुआ है, और यहाँ पे उन्होंने मोटर रखी हुई है और पानी का सिस्टम यहाँ से फ़्लो करता है। तो मज़ीद डिटेल के लिए जो है हम अब हमारे जो दोस्त हैं हनीफ़ साहब, उनसे मज़ीद मालूमात जानते हैं कि ये सिस्टम उन्होंने कितने लागत में बनवाया और इसका क्या उनको फ़ायदा हो रहा है। अस्सलाम वालेकुम सर, क्या हाल चाल है? वालेकुम सलाम सर, क्या हाल है? आप ठीक है जनाब सर? क्या खैरियत है? अल्हम्दुलिल्लाह सर, ठीक ठाक। सर बहुत बहुत शुक्रिया, आपने हमें अपने फार्म पे इनवाइट किया, और आज आपसे ये जानना चाहेंगे, जो आपने सोलर पैनल इंस्टॉल करवा लिया है, तो इस पे आपकी कितनी लागत आई है? सर बहुत मेहरबानी, आप तशरीफ़ लेके आए यहाँ। तो ऐसा है कि हमने ये जो सोलर सिस्टम लगाया हुआ है, इस पे हमारी टोटल कॉस्ट जो आई है ना, वो तो आई है तकरीबन 10 लाख के करीब। अगर हम उसको देखें अलग-अलग करके चीज़ें, तो 3 लाख की तो उसमें हमने इसकी ट्राली बनवाई है, जबकि इस पे हमने 545 वाट की 14 प्लेट्स इंस्टॉल की हुई हैं इसमें, जो कि हमें जब हमने लिया है कोई 4 माह पहले, तो उस टाइम हमें 74 रुपये पर वाट के हिसाब से ये प्लेट्स मिली थी। और यहाँ हमने 10 HP की मोटर लगाई हुई है, वो हमें मिली थी उस टाइम कोई 93,000 रुपये। तो ये टोटल इसकी कॉस्ट है। अच्छा सर, ये बताएं कि इसका और डीज़ल का अगर कंपैरिजन करें, तो आपको क्या लगता है कितना फ़ायदेमंद साबित हो रहा है ये? लेकिन जी आजकल जो महंगाई की एक लहर आई हुई है पेट्रोलियम मसनूआत के हवाले से ख़ास तौर पे, तो जो काश्तकार सोलर पे नहीं जाता तो उसका सर्वाइवल बहुत ज़्यादा मुश्किल है। तो इस वजह से जो हमने सोचा पिछले साल के 4-5 माह पहले कि हमने डिसाइड किया कि हम इसको सोलर पे लेके जाते हैं अपने फार्म को, अदरवाइज़ हमारे लिए जो सर्वाइव करना मुश्किल हो जाएगा। तो पिछले साल का और इस साल का अगर हम कंपैरिजन करें हम अपनी फसल का, तो पिछले साल हमारे यहाँ पे हम 20 एकड़ कोई करीब जो है ना काश्त कर रहे हैं। तो पिछले साल कुछ 3 लाख के लगभग हमारा डीज़ल का एक्सपेंस आया था, जबकि इस दफ़ा हमारे पानी की मद में, इरिगेशन की मद में इस टाइम तक जो है ना सोलर का एक्सपेंस अगर उसको काउंट ना करें तो अभी तक ज़ीरो एक्सपेंस है। और तकरीबन मेरा ख्याल में हम इसी सीज़न के अंदर अपनी जो है ना मैक्सिमम इसकी जो अपने सोलर की लागत है वो कवर कर लेंगे। अच्छा हनीफ साहब, ये हमारे व्यूवर्स आपका प्लांट देखना चाहेंगे, क्या आप अपने प्लांट के बारे में मज़ीद मालूमात बताना पसंद करेंगे? जी ज़रूर, क्यों नहीं, आप आएँ हमारे प्लांट को देखें, विज़िट करें। अगर मज़ीद आपको उस हवाले से कोई इन्फॉर्मेशन चाहिए तो हम ज़रूर आपको देंगे। देखें जी, ये हमने 545 वाट की जो प्लेटें हैं वो इंस्टॉल की हुई हैं यहाँ पे कोई 14 के करीब। ये कैनेडियन सोलर की प्लेट है जो कि हम लेके आए थे ज़ाहिर पीर से। तो उसके अलावा ये हमारी ट्रॉली है, ये हमने जो बनाई हुई है ये कोई हमें 3 लाख में पड़ी थी ये ट्रॉली। इसके अलावा इसमें जो हमने VFT इंस्टॉल किया हुआ है वो 11-15 पावर का VFT है, और हमारे पास जो है ना ये 10 HP की नफीस की मोटर लगी हुई है। और ये इस वक्त देखें आप, इसका पानी 6 इंच की डिलीवरी के साथ इसका पानी ये आ रहा है तकरीबन डेली बेसिस पे। ये इस टाइम हमें 2 एकड़ की जो है ना वो दे रहा है, 2 एकड़ हमारे जो पानी लग रहे हैं इससे। तो अच्छा, ये जी हमारा VFT है, ये 11-15 का पावर का VFT है, और INV की कंपनी का VFT है ये अभी तक हमें इसको जितना अर्सा हो गया माशाल्लाह हमारे पास तो बहुत ज़बरदस्त चल रहा है। ये एक अच्छी क्वालिटी का VFT है। तो ट्राली हमने इसलिए बनवाई थी कि क्योंकि हमने एक दूसरी जगह पे भी इसको सिस्टम को मूव करते हैं, दूसरा बोर हमारा थोड़ा हट गया है,
اس کے علاوہ یہ ہے کہ سیکیورٹی کے حوالے سے بھی ٹرالی کی اپنی ایک اہمیت ہے کہ جب ہم سسٹم فارغ ہوتا ہے تو پھر یہاں ہمیں اس کے سیکیورٹی کے مسائل نہیں آتے، ہم اس کو موو کر لیتے ہیں اپنے گھر. تو یہ جی ہمارا ٹوٹل سسٹم ہے. اچھا حنیف صاحب، آپ کی بات ہم کاٹ رہے ہیں، اس میں یہ بتائیں کہ یہ جو سولر سسٹم آپ نے لگوایا ہے، اس کی ٹیکنیکل جو اسسٹنس ہوتی ہے وہ آپ کو کہاں سے ملتی ہے؟ دیکھیں جی، یہ کوئی بہت زیادہ اس میں راکٹ سائنس تو ہے نہیں. میجورٹی تو اس کی جو بیسک ٹیکنیکلٹیز ہیں وہ بندہ خود سمجھ سکتا ہے. ہم بھی اس کو موسٹلی جو ہے نا خود ہی اس کی ٹیکنیکلٹیز دیکھتے ہیں. یہ انسٹال بھی ہم نے خود ہی کیا ہے ٹرالی کے اوپر سسٹم، اور اس کا سافٹ ویئر وغیرہ سیٹنگز وغیرہ بھی وہ ہم نے خود ہی مطلب یوٹیوب وغیرہ سے ادھر ادھر سے سیکھ کے خود ہی اس میں اب کر لیتے ہیں ہم. کوئی یہ بہت بڑا مسئلہ نہیں ہے. کوئی بھی فارمر جو موبائل آپریٹ کر سکتا ہے وہ اس کی سیٹنگ وغیرہ کو آپریٹ کر سکتا ہے. باقی موٹر وغیرہ کوئی اگر اس کا ٹیکنیکل فالٹ ہو جاتا ہے، ریوائنڈنگ وغیرہ یا اس طرح کا کوئی، وہ تو آبویسلی مارکیٹ سے ہمیں سیٹ کروانا پڑتا ہے. حنیف صاحب یہ بتائیں کہ آج کے دور میں یہ سولر سسٹم لینا زیادہ اہم ہے یا اپنے رقبے کو بڑھانا، یا زمین کا ٹکڑا لینا زیادہ اہم ہے یا سولر سسٹم لگوا لینا زیادہ ضروری ہے؟ دیکھیں جی، جس سپیڈ سے ڈیزل کی قیمتیں بڑھ رہی ہیں اور باقی پیٹرولیم مصنوعات کی، اس وجہ سے اگر ہم سولر سسٹم پہ نہیں جاتے تو ہمارے لیے اپنے رقبے کو یا فصلات کو قابل نفع یا نفع بخش رکھنا بہت مشکل ہو جائے گا، اور ہمارا جو ہے نا نفع کا مارجن وہ بہت زیادہ اس حوالے سے کم ہو جائے گا. تو اس لیے میرا یہ خیال ہے کہ پہلے آپ اپنا جو اریگیشن کا سسٹم ہے وہ بہتر کر لیں، آپ سولر سسٹم کی تنصیب کر لیں، اس کے بعد آپ اپنے جو ہے نا نمبر آف یونٹس بڑھائیں تاکہ آپ کا پروفٹ مارجن بہتر ہو جائے. تو زیادہ بہتر یہ ہے کہ آپ اپنی فصل قابل کاشت ایریا بڑھانے سے پہلے آپ سولر پہ چلے جائیں. حنیف صاحب، اس کے علاوہ کوئی آپ جو کاشتکار ہیں چھوٹے لیول کے، ان کو کوئی مشورہ دینا چاہیں ہمارے چینل کے توسط سے تو پلیز. دیکھیں، میرا یہ خیال ہے کہ جو بھی بندہ کم از کم 10 ایکڑ کے قریب رقبہ کاشت کر رہا ہے تو اس کو اپنا جو ہے نا سولر پہ چلے جانا چاہیے. ڈیزل پہ اگر وہ رہتا ہے تو اس کے لیے نفع کمانا موجودہ دور میں بہت زیادہ مشکل ہو جاتا ہے. آخر میں حنیف صاحب ایک سوال کا جواب دے دیں کہ یہ جو سولر پلیٹس آپ منگواتے ہیں، ان میں مارکیٹ میں لاٹ والی میں اس کا فرق بتا دیں تاکہ ہمارے چھوٹے کاشتکاروں کو پرچیزنگ کے ٹائم کچھ ہیلپ ہو جائے. دیکھیں جی، جو اس پورے سسٹم کی سب سے اہم چیز ہوتی ہے نا سولر کی، وہ سولر پلیٹس ہوتی ہیں. سولر پلیٹس کی خریداری کے وقت جو ہے نا خاص احتیاط کرنی چاہیے. ہمیں کسی قابل اعتبار دکان سے جو ہے نا خرید کرنی چاہیے سولر پلیٹس. اس کے علاوہ ہمیں اس کا سٹیکر کے ذریعے جو ہے نا اس کو چیک کر لینا چاہیے. اس کی ویب سائٹ پہ جا کے اوریجنل ہم کسی بھی کمپنی کی لیں، چاہے ہم نے تو یہ کینیڈین سولر کی لی ہوئی ہے، آپ اس کے علاوہ جس بھی کمپنی کی لینا چاہتے ہیں بس آپ اس کی اوریجنلٹی چیک کر لیں. باقی یہ جو لاٹ والی ہوتی ہیں کیونکہ یہ یوزڈ پلیٹس ہوتی ہیں اس لیے یہ کوئی قابل اعتبار نہیں ہوتی، تو اس لیے ہمیں ہمیشہ نیا سسٹم ہی لینا چاہیے. چلیں سر، بہت بہت شکریہ سر. شکریہ جی، تھینک یو جنید صاحب آپ کا بھی.